तकरीबन ये हमारा बिल्कुल न्यू आर्टिकल, फर्स्ट आर्टिकल की आप वीडियो देख रहे हैं, फर्स्ट आर्टिकल लॉन्च है। तो ये 1 महीना लगा है इसको, कारीगर ने इसके ऊपर वर्किंग की है। इसके जितने भी साइटेबल ड्रेसिंग है ना, ये डबल बेंड के अंदर है। इसके फुटबोर्ड में स्टोरेज यूज की गई है, स्टोरेज भी है, एज ए ऊपर सिटिंग सेट भी है। इसकी मार्केट, एक तो ये चीज है कि मार्केट में अवेलेबल ही नहीं, कुछ ऐसी चीजें होती हैं जो मार्केट में अवेलेबल ही नहीं होती है। अंदर से लैमिनेटेड है, साथ उसी के अंदर एक एक कैबिनेट दिया गया है। भी दिया गया। इसके अंदर भी 3D हिंजेस यूज की गई हैं जो ऑटो क्लोज के अंदर आ जाती हैं, मैटर करती है। और क्वालिटी से ज्यादा ये डिजाइन बनाना किसी भी आम वर्कशॉप या आम वेंडर का काम नहीं है। मुफलिस जो अगर तन की कबाब बेच रहा है, मुफलिस जो अगर तन की कबाब बेच रहा है, वाइज भी तो मिंबर पे दुआ बेच रहा है। दोनों को है दरपेश सवाल अपने शिकम का, दोनों को है दरपेश सवाल अपने शिकम का, एक अपनी खुदी एक खुदा बेच रहा है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों बहन भाइयों, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ ठीक ठाक होंगे, फिट फाट होंगे, खुशबाश होंगे। मैं हूँ आपका भाई जमशेद बदर और आप देख रहे हैं बिज़नेस आइडियाज़ विद जमशेद बदर, फेसबुक और यूट्यूब चैनल। आज एक बार फिर मौजूद हूँ जनाब बंद रोड लाहौर में, शिजान के बिल्कुल सामने फर्नीचर मार्केट में एक ही नाम, जाना पहचाना नाम, ओडेक इंटीरियर एंड फर्नीचर पर मैं इस वक्त मौजूद हूँ। और आज की इस एपिसोड में आपको डिज़ाइनर फर्नीचर दिखाने वाला हूँ। इनके डिज़ाइंस की एक ख़ास बात ये होती है कि इनकी अपनी क्रिएशन होती है, और दूसरा इनकी क्वालिटी में कोई कंप्रोमाइज़ नहीं होता। बहुत ही अच्छे डिज़ाइन होते हैं, बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का इनका फर्नीचर होता है। ऑलमोस्ट 3 साल से इनके साथ काम कर रहा हूँ, एक सिंगल कंप्लेन इनकी आज तक मुझे नहीं मिली। और आज के इस एपिसोड में फराज भाई मेरा वेट कर रहे हैं, और फराज भाई से शेर भी सुनेंगे, साथ साथ फर्नीचर भी देखेंगे, उनकी मीठी मीठी प्यारी प्यारी बातें भी सुनेंगे, और आपको डिस्काउंट भी लेके देंगे ज़बरदस्त किस्म का। ले जनाब, फराज भाई मेरे साथ मौजूद हैं और आपको दिखाने वाले हैं ज़बरदस्त किस्म का डिज़ाइनर फर्नीचर। तो इन्हीं की तरफ बढ़ते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं फराज भाई? ठीक ठाक हैं? ज़बरदस्त हैं। सबसे पहले बता दें कि ओडेक है क्या? सर बेसिकली ओडेक एक फर्नीचर मैन्युफैक्चरिंग ग्रुप है। ठीक है। हमारी जो बेसिकली कंप्लीट सेटअप है, हम शुरू से काम करते आए हैं एज ए सप्लायर। ठीक है। तो सम हाई एंड शोरूम्स जिनके पास अच्छी क्वालिटी का, और क्योंकि हर जगह पे अच्छे और बुरे हर चीज़ के अंदर मौजूद होते हैं, तो फिर जो लोग अपने कस्टमर्स का ख्याल करते हैं, जिनको एक कंप्लेन से बचना और अपनी क्वालिटी प्रोविजन की एक उनकी प्रेफरेंस होती है, तो उनको हमारी एक सप्लाई की एक चेन होती थी। तो फिर हमने एक प्रेफरेंस की कि कस्टमर को एक अपना एक डिस्प्ले प्रोवाइड करके, वो जो कस्टमर को चीज़ डबल एक्सपेंसिव मिलती थी, उसकी वजह ये होती थी पहले हमसे होलसेलर पे जानी, फिर होलसेलर से आगे रिटेलर पे जानी, रिटेलर का एक डिस्प्ले, उसके खर्चे, उसमें वो डबल प्राइस पे चली जाती थी वो चीज़। तो हमारी कोशिश होती थी कि उस चीज़ को एक मिनिमल एक प्रॉफिट के साथ कस्टमर को डायरेक्ट प्रोवाइड करें। उसमें कस्टमर का भी बेनिफिट है, हमारा भी बेनिफिट यही है कि कस्टमर के साथ डायरेक्ट एंगेजिंग हो जाती है। बेहतरीन जनाब। और आगाज़ करते हैं बकायदा से एपिसोड का। बड़े बड़े ज़बरदस्त डिज़ाइन पड़े हुए हैं। तो अच्छा, इस बेड सेट के हवाले से बताइएगा। बस ये जो आर्टिकल है, ये टर्किश डिज़ाइन के अंदर आर्टिकल तैयार किया गया है। इसकी जो क्वालिटी है, इसमें 2 से 3 चीज़ें हैं। एक तो ये कि इसके अंदर कस्टमाइजेशन बहुत सारी अवेलेबल है। कस्टमर चाहे जिस तरह ट्रेंडिंग बॉक्स चल रहा है, फुटबोर्ड के अंदर स्टोरेज है, वो भी ऐड हो सकती है। इसके साइटेबल्स के अंदर लैंप्स हैं, उसके अंदर काफ़ी वेरिएशंस कस्टमर को मिल सकती हैं। और जितना भी हमारी प्रोडक्ट होगी, जो हमारे ड्रॉर्स हैं, वो अंदर से या लैमिनेटेड होंगे या फिनिश्ड होंगे। इसी तरह से इस बेड के अंदर सारा, इसके हेडबोर्ड के अंदर ड्रेसिंग में, फुटबोर्ड में शीशे का काम हुआ है, जिसके अंदर लुकिंग मिरर, इंपोर्टेड ब्राउन कलर का लुकिंग मिरर यूज़ किया गया, वो भी बेवल कट करके। कोशिश होती है कि चीज़ काम को प्रीमियम से प्रीमियम किया जाए, कस्टमर को फिनिशिंग दिया जाए। और पेंट की क्वालिटी ये देंगे कि जो कस्टमर को कंप्लेन आ जाती हैं रेगुलर काम से कि भाई वक्त के साथ साथ पेंट खुद ब खुद ही फूल गया, उतरने लग गया, प्रेफरेंस करते हैं कि इन सभी चीज़ों को रिजॉल्व करके कस्टमर के लिए एक अच्छी से अच्छी क्वालिटी और अच्छी से अच्छी प्राइस सेट दिया जाए। ठीक है। प्राइस की बात करें तो मार्केट में इस बेड सेट की क्या प्राइस होगी? उस मार्केट के अंदर इस वक्त जितना भी टर्किश आर्टिकल है ना,
وہ جہاں کہیں پہ بھی کچھ اچھی کیٹیگری کے اندر ہے اس کی پرائز 5 to 6 لاکھ سٹارٹنگ رینج ہے. کیونکہ اس کے اندر آبویسلی ڈائیورژن آ جاتی ہے ہول سیلر سے مینوفیکچرر سے ہول سیلر ریٹیلر, تو وہ پھر ایک پرائز کا بجٹ آٹومیٹیکلی انکریز ہو جاتا ہے. ہم اس آرٹیکل کا آپ کے کسٹمرز کے لیے صرف 225 کریں گے. 225 ہاں 2,25,000 2,25,000 روپے میں جناب آپ کو کمپلیٹ بیڈ روم سیٹ مل رہا ہے, جس میں ڈریسنگ ہے. ڈریسنگ آپ کے سامنے اسکرین پر آپ دیکھ سکتے ہیں, بہت ہی زبردست کام ہوا ہوا. اور اگر سائڈ ٹیبل کی بات کریں تو سائڈ ٹیبلز پہ آپ کو بہترین قسم کا مرر ملتا ہے. مرر کے ساتھ آپ کو بہترین قسم کا لیمپ میں بھی آپ کلر اپنی پسند کا کلر ویریشن موجود ہے. سائڈ ٹیبل میں 3 ڈرار ہیں جی ایک سائڈ ٹیبل میں 3 ڈرار ہیں, ڈریسنگ میں 6 ڈرار ہیں اور ڈریسنگ میں 6 ہیں. پرائس آپ کو بتا دی ہے 2,25,000 روپے میں آپ کو ملے گا. میں نے یہ بیڈ سیٹ آپ سے لیا, لینے کے 10 دن بعد بیڈ میں کوئی پرابلم آ گئی, کیا سلیوشن ہے؟ انشاءاللہ پہلے تو ہماری پرابلم آئے گی نہیں. فار ایگزامپل اگر کوئی بھی ایشو آ جاتا ہے تو ہمارا لیبر جائے گی اس کو ریزولو کر کے, ان سٹی بھی آئے گی. اگر آپ آؤٹ آف سٹی ہیں تو اوبیسلی اس کے لیے بھی کوئی نہ کوئی بہترین سے بہترین آپ کو سلیوشن پرووائڈ کیا جائے گا. کیونکہ ہمارے لیے ہے کہ اگر ہمارا کسٹمر یوں خراب ہوگا تو ہمارے لیے, اور خاص کر کے آؤٹ آف سٹی, تو ہم اس طرح کی ہر چیز کو ہم بھیجنے سے پہلے اس کی ٹوٹل فٹنگ اپنے پاس کر کے بیچتے ہیں کہ اگر ادھر کوئی کاریگر نہ بھی موجود ہو تو کسٹمر خود ہی اسے ایزیلی فٹ بھی کر سکتا ہے, یوز بھی میں بھی آ سکتا ہے. بہترین جی. ایک بیڈ سیٹ یہ پڑا ہوا ہے جی, ذرا اس کے حوالے سے بتائیے. یہ بیسیکلی کلاسیکل آرٹیکل ہے, ٹرکش آرٹیکل ہے یہ بھی. اور اس کے اندر جو اسٹرکچر جس طرح سے آپ کو بتایا ہے, ہیڈ بورڈ فٹ بورڈ دونوں ووڈن اسٹرکچر کی بیس کے اوپر ہے. ہماری جتنے بھی فائبر کے اندر مین کسٹمرز کو اکثر اوقات مارکیٹ سے پرچیز کر کے نا ایک کمپلین آتی ہے جی 1 سال گزرا اس کا پینٹ اتر گیا فائبر پہ سے. کیونکہ فائبر جب ڈائی سے ایکسٹریکٹ کیا جاتا ہے نا تو اس کو ایک آئلنگ کی جاتی ہے, اور آئل پینٹ نہیں کھڑا ہونے دیتا, وقتی طور ہو جاتا ہے. 6 ماہ 7 سال کے بعد وہ اوبویسلی اس کے نیچے سے ایک آئل کی تہ ہوتی ہے, وہ اوپر سے اس کا پینٹ ریموو ہو جاتا ہے. تو اس کو ہم نے ایک اس طرح سے ریزولو کیا ہے کہ ہم اس کی کمپلیٹ صفائی, آئل کا نام و نشان کیمیکلز کے ساتھ کی جاتی ہے. کوشش کرتے ہیں کہ جتنا بھی ماڈرن ٹیکنالوجی آ گئی ہے نا اس کو کسی نہ کسی طرح یوز لا کے کسٹمرز کو وہ چیزیں جو باہر کے ملک میں بھی ابھی زیادہ ان ہے, پاکستان میں نہیں ہے, کہ بہت زیادہ ٹاپ کوٹس آ گئے ہیں جو ہمارے ہاں عام رنگ والے کسی کو پتہ نہیں ہوتے, تو ہم اس کو ایک اسٹینڈرڈ کے ساتھ یوز کر کے تاکہ کسٹمر کی ایک تو کمپلین بھی کور ہو جائے, کسٹمر کو دوسرا چیز بھی بجٹ فرینڈلی. ٹھیک ہے. اگر اس کے سائڈ ٹیبل کی بات کریں اور ڈریسنگ کی بات کریں اور بیڈ کی بات کریں, کیا کوالٹی لگائی ہے؟ سر اس کی کوالٹی وہی جو آپ کو میں سبھی چیزوں میں بتا رہا ہوں, انشاءاللہ ہماری کوالٹی سبھی میں ایک جیسی جائے گی. پرائز اوپر نیچے ہونے کا مطلب ہے کہ اس کا ڈیزائن چینج ہے, ڈیزائن چینج ہے, اس پہ ورکنگ چینج ہے, اس پہ کاسٹ چینج ہے, کوالٹی مٹیریل سیم ہے. کیا پرائس کرنے جا رہے ہیں ویسے مارکیٹ میں, کیا پرائس کا ملے گا؟ سر یہ مارکیٹ کے اندر اس کی پرائس 4 to 5 لاکھ آن گوئنگ ہے. یہ آپ کے کسٹمرز کے لیے یہ اس کی پرائس 230 دی جائے گی. 2,30,000 روپے میں جناب آپ کو یہ بیڈ آفر ہو گیا ہے. اور ماسٹر بیڈ روم کا یہ بیڈ ہے, ایک بڑا ہی زبردست قسم کا آرٹیکل ہے, جس کی اگر میں ڈریسنگ دیکھوں تو کیا شاہکار قسم کی انہوں نے بنائی ہوئی ہے. اگر سائڈ ٹیبلز کی بات کریں تو بہت ہی لگژری لک کے ساتھ ہے, اور فنش بہت اچھی ہے, اور بیڈ میرے بلکہ آپ سب کے سامنے ہے. بتائیے گا جی ذرا اس کے حوالے سے. سر یہ اٹالین ڈیزائن ہے, اور یہ اٹیلین ڈیزائن کے ساتھ خاص کر کے یہ اٹیلین جو اس کی سائڈ ٹیبلز ہیں یہ ہائٹڈ سائڈ ٹیبلز ہیں, بیسیکلی چیسٹر سٹائل سائڈ ٹیبلز ہیں. ایک ایک سائڈ ٹیبل کے اندر اس کے 2 دراز دیے گئے ہیں, اندر سے لیمینیٹڈ ہے, ساتھ اسی کے اندر ایک ایک کیبنٹ دیا گیا ہے. اس کے اندر بھی 3D ہنجز یوز کی گئی ہیں جو آٹو کلوز کے اندر آ جاتی ہیں. اور اسی طرح سے اس کی ڈریسنگ کے اندر بھی کسٹمر سائز کی کسٹمائزیشن چاہے گا اپنے حساب سے وہ ہو جائے گی. اور اس کی کلر اسکیم اسے کمپلیٹلی ہائی گلوس میں کیا گیا, کیونکہ جتنا کام جس وقت یہ پلین کے اندر آ جاتا ہے تو اس کے اندر اتنی ہی زیادہ اس کی فنشنگ ڈیمانڈ ہو جاتی ہے. اور اگر بیڈ کی بات کریں تو یہ بیڈ بھی بالکل اسی کے ساتھ اٹالین ڈیزائن کے اندر ہے, اس کی کاربن فائبر میں ہے, اور باقی اس کا اسی طرح سے ووڈن اسٹرکچر ووڈن بیس کے اندر ہے. اس کے اندر بھی ڈیزائنز کے اندر اٹالین ڈیزائنز کے اندر بھی 4 سے 5 نیو ڈیزائنز ہمارے پاس اس وقت اویلیبل ہے. پرائس کی بات کریں تو سر یہ پرائز آپ کے کسٹمرز کے لیے یہ سیٹ کمپلیٹ 200 میں ہوگا. 200 میں لیکن جناب 2 لاکھ روپے میں آپ کو یہ بیڈ سیٹ مل جاتا ہے. کوئی بھی آپ سے چیز لی جاتی ہے, جب بھی کوئی بھی پروڈکٹ کوئی بھی بہن بھائی خریدتا ہے تو اس کی کوئی وارنٹی وغیرہ ہوتی ہے؟ سر ہم اپنے کسٹمرز کو
10 ایئرس کی وارنٹی دیں گے پینٹ کی. اس کے اندر پینٹ آٹو پیل آف کی وارنٹی ہوتی ہے کہ خود بخود پینٹ پھول گیا, پینٹ اترنے لگ گیا, جگہ جگہ پھول گیا, ہم اس کو ریزالو کریں گے. اس کے اسٹرکچر کی لائف ٹائم وارنٹی دیں گے کہ سر اگر اسٹرکچر ہل گیا ہے, بیڈ ہلنے جلنے لگ گیا ہے, تو وہ کسی بھی مقام کے اوپر اگر آپ کو اس کا ایشو آ جاتا ہے تو اس کو ہم ریزالو کر کے دیں گے کہ بھائی ہمارے بیڈ میں سے ہل جل کی آواز آ رہی ہے, جو کسٹمر کو یہ چیزوں کا ایشو آ جاتا ہے اس کو کر کے دیں گے. ایکسیسری جو ہوتی ہے ہماری کوشش ہوتی ہے اچھی سے اچھی لگائی جائے, بعد ساتھ وہ کسٹمر کے یوز پہ بھی ڈیپینڈنس ہوتی ہے. بالکل صحیح بات ہے, بالکل صحیح بات ہے. یہ سارے سوال میں پوچھتا ہوں آپ لوگوں کے لیے تاکہ آپ کو ایک ایک بات کا آئیڈیا ہو کہ کس طرح کا ان کا میٹیریل ہوتا ہے, کیا وارنٹی دیتے ہیں, اور پرائس. ایک اور بیڈ سیٹ میرے سامنے پڑا ہوا ہے, اگر اس کی پرائس کی بات کریں تو مارکیٹ میں اس کی کیا پرائس ہے؟ سر مارکیٹ کے اندر اس کی پرائس 250 پلس ہے. ٹھیک ہے. اور آج کل بہت زیادہ ٹرینڈنگ آرٹیکل ہے اس وقت. اوبیسلی ہر چیز آن اسپاٹ ڈسپلے پہ نہیں ہوتی. اس کی ایک وجہ ہے کہ ہمارے پاس جب اپنا پروڈکشن یونٹ ہوتا ہے نا تو زیادہ تر کام آرڈرس پہ ہوتا ہے, کیونکہ ہمارے پاس ساتھ ہم ایز اے وینڈر بھی کافی زیادہ ڈسپلیس کے ساتھ کام کرتے ہیں, جس کو ہم نے ان کو بھی ساتھ ساتھ لے کر سبھی نظام کو ساتھ چلنا ہوتا ہے, کیونکہ ایک لیبر کی اس کی ایک ریکوائرمنٹ ہے, وہ ہم نے ساری پوری کرنی ہے. تو یہ آرٹیکل کی مارکیٹ میں پرائس 250 پلس میں جاتی ہے. یہ ہمارا بہت آن گوئنگ رننگ آرٹیکل ہے. رائٹ ناؤ اٹس انکمپلیٹ. اس کے اندر یہاں کے اوپر پر براؤن کلر کا مرر ایڈ ہو جانا ہے. اس کے اندر بیول کٹ گلاس یوز ہوگا جس طرح سے آپ کو پچھلے آرٹیکلز میں پایا ہے. اس کے فٹ بورڈ میں سٹوریج یوز کی گئی ہے, سٹوریج بھی ہے, ایز اے اوپر سٹنگ سیٹی بھی ہے. کلر کسٹمائزیشن ہر طرح کا اس کے اندر اویلیبل آ جائے گا. سائز کسٹمائزیشن, کلر کسٹمائزیشن. آرڈر کتنے میں دے رہے ہیں؟ آرڈر کیا ہم آپ کے کسٹمرز کے لیے یہ 180 کے اندر آپ کو بیڈ سیٹ دیں گے, اور اسی کوالٹی کے اندر جس طرح سبھی آرٹیکلز جا رہے ہیں ہمارے سے آپ ہی کے کسٹمرز. 180 میں جناب آپ کو یہ آرٹیکل مل رہا ہے. اور ایک اور آرٹیکل جناب میرے سامنے ہے, ذرا اس کے حوالے سے بھی لگتے ہاتھ بتا دیں. اس کے بعد میں نے آپ کو دکھانا ہے ایک بڑا شاہکار قسم کا بیڈ سیٹ. جب سے میں آیا ہوں میری کوشش ہے کہ اس بیڈ سے میں دور نہ جاؤں, اتنا زبردست بیڈ بنایا ہوا ہے. ذرا اس کا بتائیے گا سر. یہ ہمارا بہت یونیک آرٹیکل ہے. یہ لاسٹ ٹائم بھی ایک علیحدہ کلر سکیمز کے ساتھ آپ کی ویڈیو میں تھا, اور یہ اس وقت اس آرٹیکل کی کوالٹی ہے کہ یہ رائٹ ناؤ ان مارکیٹ کسی کے پاس ڈیزائن نہیں اویلیبل, اور اس کی رننگ سپیڈ اللہ کا شکر ہے کہ آپ کے کسٹمرز کے ساتھ, اور کسٹمر اس کو بہت لائک کیا ہے کیونکہ اس کی لک کسی بھی روم کے اندر آپ کر دیتے ہیں, کسی بھی کلر سکیم کے ساتھ. کچھ بھی کلر سکیم ہے دیوار کی اور روم یہ وہاں پہ سج جائے گا, بہت سج جائے گا. اس کے اندر ایک چیز ہم نے مزید انکریز کر دی ہے کہ جو اس کی ڈریسنگ ہے, پہلے اس کا سینٹر فکس ہوتا تھا, اب اس کی سینٹر کی بھی سپیس ایز اے سٹوریج ہم نے آپ کے کسٹمرز کے لیے یوٹیلائز کر دی ہے کہ اس کے اندر سینٹر میں بھی کیبنٹ ہے, 3D ہنج ہے, اور اس کے اندر سٹوریج ہر طرح سے. اس کا بھی فٹ بورڈ ہے, فٹ بورڈ کے اوپر ایز اے سٹنگ بھی اتنی جگہ ہے کہ کسٹمر بیٹھ سکتا ہے. وہی کوالٹی اس کی مارکیٹ. ایک تو یہ چیز ہے کہ مارکیٹ میں اویلیبل ہی نہیں. کچھ ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو مارکیٹ میں اویلیبل ہی نہیں ہوتی, لیکن اس کیٹیگری کے اگر کسی بھی ڈیزائن میں ہم جاتے ہیں مارکیٹ تو 350 پلس کے اندر آپ کو اویلیبل ہوتا ہے. یہ ڈیزائن آپ کے کسٹمرز کے لیے لاسٹ ٹائم بھی 195 میں تھا, اس مرتبہ بھی 195 میں دیں گے. 1.5 سال میں بڑی دنیا بدل گئی ہے. 1.25 سال 1.5 سال پہلے کی بات ہے, انہوں نے اتنے میں دیا تھا. آئیں جی ذرا میرے ساتھ آئیں, آپ کو ایک شاہکار دکھاتے ہیں جس کے اوپر میں تو بالکل بے ایمان ہو چکا ہوں, اور میں نے بھی 100 200 روپے 300 روپے جمع کرنا شروع کر دینا, اور پھر کسی دن میں نے یہ بیڈ لے لینا ہے. ذرا اس شاہکار کے حوالے سے بتائیں بھائی جان. بہت اچھا بیڈ بنایا ہے, میری طرف سے آپ کو جتنی تعریف کی جائے نا اتنی کم ہے. سر یہ آپ کا ہنر ہے. یہ آرٹیکل بالکل نیو آرٹیکل ہے. یہ آرٹیکل اس کی بیسیکلی اس کی کوالٹی اس کے ہیڈ بورڈ سے زیادہ اس کے سائڈ ٹیبل اس کے ڈریسنگ ہے کمپلیٹلی اندر سے فنش, اور اس کے میسو ڈیزائن کے سائڈ ٹیبلز ہیں. اس کی ایک ایک سائڈ ٹیبل کی جو سائڈ کے اوپر کام کیا گیا ہے, شاید پورے بیڈ کے اوپر بھی, عام بیڈ کے اوپر. یہ کتنی دیر میں ریڈی ہو گیا ہوگا یہ بیڈ؟ تقریباً یہ ہمارا بالکل نیو آرٹیکل, فرسٹ آرٹیکل کی آپ ویڈیو دیکھ رہے ہیں, فرسٹ آرٹیکل لانچ ہے, تو یہ 1 مہینہ لگا ہے اس کو کاریگر نے اس کے اوپر ورکنگ کی ہے. اس کے جتنے بھی سائڈ ٹیبل ڈریسنگ ہے نا, یہ ڈبل بینڈ کے اندر ہے. اور یہ بڑا بہت مشکل ہے. یہ ٹرکش آرٹیکل ہے. یہ آرٹیکل نہ اویلیبل ہے مارکیٹ میں. سب سے زیادہ اس کی گریس اس کا ہیڈ بورڈ
10 फीट है विड्थ में। बिल्कुल सही। कुछ कस्टमर कहते हैं कि हमारे पास ये जगह नहीं, बेसिकली कस्टमाइज करवा सकते हैं, जगह ये उतनी ही कवर करता है। ठीक ठीक। वो जो एरिया है उसके आगे साइड टेबल, हाँ साइड टेबल्स भी तो ये मास्टर बेडरूम का ही सेट है। इसके साइड टेबल्स मैसिव साइज में साइड टेबल्स है, मैसिव इसकी ड्रेसिंग टेबल है। ड्रेसिंग भी क्या शानदार बनी हुई है जनाब इसकी। ये डिजाइन इस तरह का है कि हम कभी ये नहीं कहते हैं कि कस्टमर, ऑब्वियसली मार्केट्स भरी पड़ी हैं, वेंडर्स अवेलेबल हैं, कस्टमर जब भी आए पहले आप हमारी ही वीडियो से डिजाइन देखें, मार्केट पता कर ले, उससे उसकी क्या प्राइस मिलती है। आया कि कुछ कस्टमर्स कह देते हैं कि यार ये डिजाइन जी आप इतने का फर्नीचर दे रहे हैं, हमें तो इतने में मिल रहा है। अरे आप उसका डिजाइन भी तो कंपेयर करें। बेसिकली डिजाइन पे वर्किंग है, क्वालिटी मैटर करती है, और क्वालिटी से ज्यादा ये डिजाइन बनाना किसी भी आम वर्कशॉप या आम वेंडर का काम नहीं है। बिल्कुल सही। इसकी एक एक चीज एक एक, और उसी तरह से इसके ऊपर रंग के ऊपर इसकी नफासत का ख्याल किया गया है, अंदर से बाहर से इक्वली फिनिश किया गया है। मार्केट में इस क्वालिटी का जो बेड सेट है कितने में, जो ब्रांड्स हैं कितने में दे रहे हैं? सर ये पहले तो ये डिजाइन अवेलेबल नहीं होगा अभी राइट नाउ, अल्हम्दुलिल्लाह। ये जहां तक मैं जानता हूँ ये डिजाइन पाकिस्तान में हम पहले हैं कि पाकिस्तान में किसी ने ये वाला डिजाइन टर्किश आर्टिकल बनाया है। और उसके अलावा अगर आप मार्केट के अंदर इस तरह का इस फिनिशिंग के अंदर इससे मिलता जुलता इसी स्टैंडर्ड में, मिलता जुलता भी नहीं डिजाइन, कुछ डिजाइन ऐसे होते हैं कि जिस तरह कार्विंग में इससे थोड़ा मिलता जुलता, ये एक बिल्कुल न्यू पैटर्न का डिजाइन है, क्योंकि इसमें मॉडर्न डिजाइन भी और क्लासिकल भी दोनों ऐड है। तो अगर कोई भी इस कैटेगरी का या इस वर्किंग में इस साइज का बेड मार्केट के अंदर 8 से 10 लाख रुपए की रेंज के अंदर इसकी प्राइस बिल्कुल करती है। और उसी तरह से और क्वालिटी भी आप देखें, उसकी फिनिशिंग भी देखें, इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे कि उनसे बेहतर होगी, उससे हल्की नहीं होगी। प्राइस दे दें फिर इसकी। सर ये डायरेक्ट आपके रेफरेंस और एज ए कस्टमर को डायरेक्ट मैन्युफैक्चरर से होने की वजह से ये आपके कस्टमर को 310 में फुल एंड फाइनल देंगे। 3,10,000 रुपए में जनाब आपको साइड टेबल्स और ड्रेसिंग टेबल तीनों चीजें इंक्लूड है। जबरदस्त। और आपका तरीका कर क्या है? कोई भी बहन भाई दोस्त पाकिस्तान में है, पाकिस्तान से बाहर है, लाहौर में है, लाहौर से बाहर है, कोई ऑर्डर करता है तो क्या तरीका कर रहा है आपके रेफरेंस से ना मैंने बहुत सारे हमने ओवरसीज कस्टमर्स के भी काम किए हैं, और बहुत सारे आउट ऑफ सिटी, वैसे भी लाहौर को एक गिना जाता है कि आउट ऑफ सिटी कुछ कस्टमर्स आते हैं, कुछ आते भी नहीं है जब ऑनलाइन अटैचमेंट होती है। तो जो कस्टमर विजिट करके देना चाहता है वो विजिट करके दे ले, उसमें कोई मसला नहीं। जो ऑनलाइन देना चाहता है वो जिस वक्त ऑर्डर करेगा उससे उसकी एडवांस पेमेंट ली जाएगी। सारी एडवांस लेते हैं? सारी एडवांस पेमेंट नहीं ली जाएगी, वो कस्टमर की अपनी रेगुलरली 20% दे दे, 50 दे दे, 30 दे, एज मच ही वांट्स। और उसके अलावा जब कस्टमर का ऑर्डर कंप्लीट किया जाएगा आया कि वो आके विजिट कर ले या वो पेमेंट क्लियर करे, हम उसके डोर स्टेप पे उसको डिलीवर कर देंगे। और इस इधर से कहे वो लेबर भी लेके जाना, यहाँ से भी भेज दी जाएगी। अगर कोई कस्टमर कहता है मैं फिट भी मुझे करवाना है तो इस तरह का सारा काम उसको कंप्लीट उसकी सर्विस उसके डोर स्टेप पे प्रोवाइड। ठीक है जी। और सोफास वगैरह में भी डील करते हैं? सोफा सेट्स की भी बहुत सारी वैरायटी और कस्टम मेड डिजाइन्स आपको जितने भी कहेंगे आपको मिलेंगे। ऑडिक्स से कस्टमर अपना डिजाइन ले आता है, मुझे ये चाहिए, वो चाहे पिंटरेस्ट से ले आए, जहां से मर्जी ले आए, कस्टमर को उसका डिजाइन मिलेगा, उसकी प्रोडक्ट इंशाल्लाह एज टू एज जिस तरह वो देखेगा उससे वैसे ही कस्टमाइज कर देंगे। ये बेड सेट है जी, जरा इसके वाले से ये भी इटालियन आर्टिकल है और इसकी जो क्वालिटी वो इसका फुटबोर्ड और जो इसकी साइड लगे हैं वो एक बड़े लो प्रोफाइल पैटर्न में जाती हैं। इसका जो मैट्रेस है वो ऊपर आ जाता है, उसका लेवल इंक्रीज हो जाता है। एग्जैक्टली इटालियन आर्टिकल का ये डिजाइन किया गया है। हाइटेड साइड टेबल्स हैं, हाइटेड ड्रेसर्स हैं, स्टोरेज भी अच्छी है इस सेट की, साइड टेबल ड्रेसिंग के अंदर, और डिज़ाइन भी बहुत यूनिक है। इसके ऊपर हैंड पेंटिंग का काफ़ी ज़्यादा काम किया गया है। ठीक है। और आर्टिकल को जितनी इसकी क्वालिटी, मैन्युफैक्चरिंग उसी तरह से, वुडन स्ट्रक्चर जिस तरह से हमने आपको बताया है सभी की एक ही जाएगी। डिज़ाइंस के अंदर डिफरेंस है, कलर स्कीम्स में डिफरेंस है, कस्टमाइजेशन है, कस्टमर जैसी मर्जी चाहे उसे मिल जाएगी। मार्केट वैल्यू के आप कितने में ऑफर सर इसकी मार्केट वैल्यू 250 प्लस है, 350 प्लस भी बहुत सारे डिस्प्लेस पे पड़ा हुआ है और मिलते जुलते आर्टिकल्स अवेलेबल होते हैं। तो हम आपके कस्टमर्स के लिए आपके रेफरेंस से ये 190 के अंदर ऑफर करेंगे और इंशाल्लाह ये प्राइस बहुत अच्छी प्राइस होगी। और
हमारी जितनी टफ्टिंग हुई होगी हेड बोर्ड्स की जो सबसे ज़्यादा आता है, ये कम्प्लीटली फॉर्म होगा, इसमें कोई रुई ये चीज़ें नहीं। एक ये आपके पास बेड सेट पड़ा हुआ, ज़रा इसके वाले से बता दें। ये भी आर्टिकल जो सा है ये भी उसी तरह से, ये इटालियन डिज़ाइन के से बना हुआ है। इसके अंदर को बहुत सारी ये कस्टमर ने अपनी डिमांड के ऊपर छोटी और नॉर्मल साइड टेबल्स बनाई हैं इसके डिमांड के ऊपर। इसके साथ साइड टेबल्स वैसे बहुत सारी कम्बिनेशन के अंदर लाई जा सकती हैं। और इसी तरह से ये कंप्लीट यूनिट कस्टमर का तैयार हो रहा है। इसके साथ बेड है, इसके साइड टेबल, ड्रेसिंग, शोकेस। और ये बेसिकली हम कस्टमर्स आपके रेफरेंस से जितने भी आते हैं ना, हमारा एक मकसद होता है बेड सेट की प्राइस बताना, और उसके अंदर इंक्लूड होता है बेड, दो साइड टेबल्स, उसके ड्रेसिंग, बेड के सरिया, कपेड़े, जाल, हर तरह का हम प्रोवाइड करते हैं। मैट्रेस कस्टमर का अपना होता है, और ये चीज़ को हम बेड सेट काउंट करते हैं। इसमें बेड सेट की प्राइस आपके रेफरेंस से आपके कस्टमर्स के लिए 180 दी जाएगी। और ज़बरदस्त 180 में आपको ये बेड सेट मिलेगा। और आपकी शॉप की टाइमिंग क्या, और अपना नंबर भी ज़रा बोल दीजिए। सर हमारा नंबर है 0310 4629 244। यही व्हाट्सएप के ऊपर है। बाज़ औक़ात कस्टमर डायरेक्ट कॉल करता है, अगर राब्ता नहीं भी होता तो व्हाट्सएप के ज़्यादा प्रेफरेंस, वॉइस नोट छोड़ दे, वॉइस नोट छोड़ दे, उससे शॉप की टाइमिंग जाएगा। शॉप की टाइमिंग दिन 12 बजे से रात 10 बजे तक। 12 बजे का टाइमिंग इसलिए होता है कि क्योंकि हमारे ये शॉप से 10-11 बजे मार्केट्स ओपन होती हैं, तो कस्टमर को 12 बजे का बताते हैं कि कस्टमर के लिए आने में। एड्रेस जरा अपना बताएं। एड्रेस इसका आप बंद रोड पे आएंगे तो कहीं पे भी पूछ लें, शिजान फर्नीचर मार्केट। हालांकि एग्जैक्ट अगर आप लोकेशन, तो जो शिजान फैक्ट्री है उसके बिल्कुल ऑपोजिट जो रोड एंटर हो रही है उसके अंदर आप एंटर हो, किसी से भी पूछ लें, ऑडिट फर्नीचर आपको राइट जैसे ही आप इन होंगे, राइट साइड के ऊपर पहली गली है, उसके अंदर आएंगे, आपको बाहर बोर्ड नज़र आ जाएगा। बहुत बहुत शुक्रिया वक्त के लिए, अल्लाह पाक आपके रिस्क में और भी बरकत दे। ये थी जनाब आज की एपिसोड। कैसी लगी कमेंट सेक्शन में बताना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद।